नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। आज के शुमारे में आप सबका खैर मुकदम है। मैं हूं सईद इजाज। वादी कश्मीर की जब हम तालीम की बात करते हैं और मुख्तलिफ हमारे सरकारी तालीमी इदारों में बहुत सारे असातिज़ा साहिबान ऐसे भी हैं जो मन या तन लगाकर अपने काम को बखूबी अंजाम देते हैं और नतीजे के तौर पर जहां पर भी हमने देखा है कि उस काम के बेहतर नताइज सामने आ रहे हैं। हाल ही में हमने एक खबर हम तक मौसूल हुई है कि जनूबी कश्मीर के जिला अनंतनाग के अछबल जून के एक तालीमी इदारे में एक उस्ताद तैनात हैं और उन्होंने वहां पर जो जिस्मानी तौर खास बच्चे जो सुन नहीं सकते हैं, बोल नहीं सकते हैं, तो उनको उन्होंने पढ़ाया। 2 बच्चियां हैं जिन्होंने एक ने 8वीं पास किया है, दूसरी 9वीं जमात में ज़ाहिर तालीम। हम मुकम्मल इस हवाले से वहां पर जो उस्ताद तैनात है जिन्होंने ये बड़ी कोशिश की है, हम उनसे बात करेंगे, उनसे नाम पूछेंगे, किस स्कूल में है वो और किस तरह से उन्होंने ये जबरदस्त मेहनत की, हम उनसे पूछेंगे। हमारे साथ है वो उस्ताद भी हमारे साथ ऑनलाइन है, हम उनसे बात करेंगे। मास्टर जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। मास्टर जी आपका इस प्रोग्राम में खैर मकदम है। हमने मुनासिब समझा कि आपने बहुत ज्यादा मेहनत की है और ये सिर्फ आपने मेहनत ही नहीं की बल्कि आपने एक रास्ता दिखाया। बाकी जो हमारे टीचर्स हैं, चाहे वो प्राइवेट स्कूलों के हैं या सरकारी स्कूलों के, आपने एक रास्ता दिखाया, आपने करके दिखाया कि जो जिस्मानी तौर खास बच्चे हैं, खुसूसन बच्चियां, वो आगे चल सकते हैं। तो हमें अपना नाम बताइए आप पहले और आपके स्कूल में तैनात हैं और इस हवाले से हमें थोड़ी जानकारी दीजिए। सर, मेरा नाम है बशीर अहमद ऋषि जी सर। आई एम वर्किंग एज ए गवर्नमेंट टीचर इन GMS हरदतूरू जून अछबल सर। हाँ सर, मैं जून अछबल से बिलोंग करता हूँ। मेरा स्कूल का नाम है गवर्नमेंट गर्ल्स मिडिल स्कूल हरदतूरू सर। जी, तो बशीर साहब हमें ये बताएगा कि ये जो 2 बच्चियां हैं जो जिस्मानी तौर खास हैं, जिनको हम खास कह रहे हैं क्योंकि वो न सुन सकते हैं न बोल सकते हैं, तो इस वक्त उन बच्चों के नाम हमें बता दीजिए और किस क्लास में है और किस तरह आपने ये पूरा सफर आज तक चलाया है। हाँ सर, जिनको मैं पढ़ाता हूँ वो डेफ एंड डम है सर। जी, पहले आपको ये जान के खुशी हुई, मैंने इसमें अपना ट्राई माई बेस्ट। जी जी। और एक का नाम है दानिशा जान, वो 9th में पढ़ती है आज जी। और दूसरी का नाम है ताउसिया नजीर, जो 7th क्लास में पढ़ती है आज सर। तो मैंने जितने भी रिसोर्सेज अवेलेबल थे उनको बरोए कार ला के मैंने मेहनत की और उनको पढ़ाया थ्रू साइन लैंग्वेज सर। जी हाँ सर, वो मेहनत की नहीं। अब सर ये हमें बताइए कि क्या वो अच्छी तरह से, हमने कुछ वीडियोस देखे हैं उनमें वो मतलब दिखा रहे हैं आपको बोर्ड पर भी जो हम तक वीडियो आपने पहुंचाए, लेकिन हमें ये बताइएगा कि क्या वो उन बाकी बच्चों के शाना बाशाना चलते हैं, नंबरात किस तरह वो हासिल करते हैं, कारकर्दगी उनकी कैसी है? देखो, वो एक तो स्पेशली एबल्ड है वो एज पर हमारा जो स्कूल है वो नॉर्मल स्कूल है जी। मैं उनको नॉर्मल स्कूल में पढ़ाता हूँ और मुझे लगता है वो बराबर है, उनके जो नॉर्मल स्टूडेंट्स हैं उनके बराबर है जी। वो हर चीज ग्रास्प करते हैं जो मैं इनको सिखाता थ्रू साइन लैंग्वेज सर। वो सब कुछ अंडरस्टैंड करते, चाहे वो प्रैक्टिकल वर्क हो, चाहे इंग्लिश हो, उर्दू हो या मैथमेटिक्स हो, दे आर डूइंग वेल। बहुत अच्छा सर। सर क्या आपने ये कोशिश अकेले में की, क्या सिर्फ आप ही एक टीचर है उस स्कूल में जो इन 2 बच्चों को पढ़ा रहे थे 15 साल से 16 साल से? बिल्कुल सर, वहाँ पे बहुत सारे टीचर भी हैं, लेकिन मैंने एक इनिशिएटिव लिया, मैंने एक चैलेंज माना इसको सर, एंड आई हैव ट्राइड माय बेस्ट और मुझे लगता है मैं कामयाब हुआ इसमें। आपको बहुत बहुत मुबारक है, ये कामयाबी है, हमने भी देखा और हमने मुनासिब समझा हम आप तक पहुंचे, क्योंकि हमारे बहुत सारे टीचर्स हैं, हमारे बहुत सारे तालीमी इदारे, हमारे बहुत सारे वालिदैन हैं जो इस चीज को एक रुकावट समझते हैं और इन बच्चों को तालीम के नूर से महरूम रखते हैं। नतीजे के तौर पर ये आगे जो आने वाला वक्त होता है उनके लिए भी और उनके वालिदैन के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन जाती है। तो आपने ये कोशिश की, आपने करके दिखाया कि ये बच्चे भी कुछ करने के अहल हैं, बेहतर तालीम हासिल करने के हैं। अगर हम बताएंगे कि बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का जो नारा है आपने करके दिखाया, वाकई आप मुबारकबादी और काबिल तारीफ है आपका ये कदम। तो हमें बता दीजिए कि जो बाकी टीचर्स है जो इस चीज को थोड़ा मुश्किल समझते हैं, होता है मुश्किल, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है, लेकिन उनके लिए आप क्या पैगाम देंगे, किस तरह से इन बच्चों को हैंडल करना चाहिए? पहले मेरी पैगाम होगा यही कि जिनके बच्चे हैं जी, तो स्पेशली जिन घरों में पैदा होते हैं वो ये समझे कि इनके लिए सब कुछ अवेलेबल है, गवर्नमेंट इनके लिए हर कोई चीज कर रहा है। सही बात। दे हैव ओनली सेंड टू द वार्ड चिल्ड्रन इन द स्कूल।
جی باقی سب جب انسان کوشش کرتا ہے تو انسان کامیاب ہو جاتا ہے. آئی ہیو ٹرائیڈ مائی بیسٹ. میں ایک اسپیشل ٹیچر نہیں ہوں لیکن میں نے جو بھی ریسورسز اویلیبل ہے آج کے دور میں، ٹیکنالوجی ہے، سب کچھ ہے، ان کو بروئی کار لا کے میں نے محنت کی اور اس محنت کا یہ نتیجہ ہے سر. باقی جو استاد ہے مجھے لگتا ہے ان کو بھی ایسی محنت کرنی چاہیے. جہاں پہ بھی یہ بچے پڑھ رہے ہیں، جہاں پہ بھی انرول ہے بچے، ان کو محنت کرنی چاہیے تاکہ یہ پیچھے نہ رہے. بالکل ہاں، یہ پیچھے نہ رہے تعلیم سے، کیونکہ ایجوکیشن کی وجہ سے یہ آگے چل سکتے ہیں. تو سر آپ کا ماننا ہے کہ سب سے پہلے اس میں جو والدین کا ایک بڑا رول بنتا ہے، کیونکہ وہ ان بچوں کو اسکول بھیجتے نہیں، ان کو ایک قسم کا ناتوان سمجھتے ہیں اور ان کو گھر میں ہی بٹھا دیتے ہیں. سب سے بڑا رول جو ہے وہ پیرنٹس کا ہے. ان بچوں کے جو اس طرح کے ہوں گے، جو جسمانی طور خاص ہوں گے، جو نہ سنتے ہیں نہ بول پاتے ہیں، تو سب سے بڑا رول ہے پہلے ایک پیرنٹ کا، ایک والدین کا ہوتا ہے، اور اس کے بعد ایک اچھے ٹیچر کا ہونا بھی ضروری ہے، کیونکہ ان کو ان بچوں کو ان پر بہت زیادہ محنت بھی لگتی ہے باقی بچوں کی نسبت. یس، تو آپ نے کر کے دکھایا ہے. مجھے لگتا ہے کہ آپ مبارکبادی کے مستحق ہیں، اور ہم تک یہ انفارمیشن دیر سے ہی پہنچی، اس کے لیے بھی ہم معذرت خواہ، کیونکہ یہ اسٹوری بہت پہلے ہونی چاہیے تھی. 15 سال تک کسی میڈیا ادارے کا آپ پر، اس ادارے پر نظر نہیں پڑی. واقعی اس کے لیے ہم تو پوری میڈیا کمیونٹی کو مجھے لگتا ہے کہ معذرت کا ہونا چاہیے، کیونکہ ایک استاد ایسا قدم اٹھاتا ہے اور ابھی تک کسی کو پتا نہیں ہے. تو آپ کو اور ہماری ٹیم کی جانب سے آپ کے اور پورے سکول کو، آپ کے ہیڈ ماسٹر صاحب کو، باقی جو ٹیچرز ہیں، کیونکہ مل کر سب کوشش کرتے ہیں، آپ زیادہ کوئی زیادہ ہی سیریس ہوتا ہے، سب کو بہت بہت مبارک. اور آپ نے یہ کوشش کی، مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک راستہ نکل آیا ٹیچرز کے لیے، والدین کے لیے، کہ جن کے بچے اس طرح ہوں گے، جو سن نہیں پائیں گے، جو بول نہیں پائیں گے، وہ بھی پڑھ سکیں گے، وہ بھی اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے اہل ہوں گے. آپ رشی صاحب اور کچھ کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ بالکل سر، میری میسج یہی ہوگی، جو والدین ہیں جن کے بچے ہوتے ہیں، جی سر، ان کو سکول بھیجیں. سکول میں سب کچھ ملتا ہے، ہر کوئی ٹیچر اچھا ہے، سب ٹیچر محنت کرتے ہیں، لیکن کوئی محنت زیادہ لیتے ہیں، جیسے میں نے لی ہے. جی جی، تو آئی ہیو پرووڈ اٹ دیٹ دے ول ڈو اٹ. اگر ایک ٹیچر ڈیڈیکیٹڈ ہو، سنسیئرٹی ہو اس میں، جی، اور وہ ریگولر اور پنکچوئل ہو اور محنت کا وہ قائل ہو سر، تو وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. بالکل سر، آپ نے صحیح بات کہی. کیونکہ میں ایک اور چیز بتاؤں گا، یہ انٹراڈن ویز تھی جو میں نے کی، تو یہ انٹراڈن دیز ویز سر. تو والدین سے بھی یہ گزارش ہے، بچوں کو بھیجے سکول میں. اور جو استاد سمجھتے ہیں مشکل ہے، مشکل کچھ نہیں ہے، خالی فوکس کرنا ہے، دھیان دینا اور محنت کرنا ہے سر. اور انشاءاللہ یہ بھی آگے جائے گے، آگے جا کے یہ بھی پڑھے گے انشاءاللہ. سر الگ ہے سر. سر ان کے لیے اسپیشل پروویژنز ہیں، اسپیشل رومز ہیں سر. خالی محنت کی ضرورت ہے. بالکل صحیح. ان کے لیے سرکار نے الگ الگ مراد رکھے ہیں. اگر یہ تھوڑا سا آگے تعلیم میں جائیں گے تو ان کو باقی جو سرکار نے ان کے لیے جو کچھ رکھا ہے وہ بھی ان کو آسانی سے مل جائے گا. تھوڑا سا ہم سب کو مل کر محنت کرنے کی ضرورت ہے، اور جسمانی طور خاص بچوں کو خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے، چاہے وہ پیرنٹ ہو، ٹیچر ہو یا عام انسان ہو. مجھے لگتا ہے ہم مل کر سارے لوگ، سارے سماج کے سب لوگ بہت کچھ کر سکتے ہیں. رشی صاحب، آپ نے ایک قدم اٹھایا، آپ کو بہت بہت مبارکباد، اور وقت دینے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. سر ایوری ون، جو بھی سوسائٹی میں لوگ ہیں، چاہے میڈیا ہو، چاہے سکول ہو، چاہے استاد ہو، جی جی، سب کو مل کے آگے آنا ہے، آگے محنت کرنی ہے، اور ان بچوں کو آگے لے جانا ہے ود نارمل اسٹوڈنٹ. انشاءاللہ سب کی یہی کوشش ہوگی. ہاں، یہ سب جب مل کے کوشش کریں گے تو ان کا فیوچر برائٹ ہوگا سر. انشاءاللہ بہت جلد انشاءاللہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا آپ کی محنت بھی اور سب کچھ. اور آپ نے ٹائم دیا، مصروفیات کے باوجود بھی آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سر، تھینک یو.